अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? मेरा नाम मेजर ज़ीशान अयूब रिटायर्ड है और मेरा ताल्लुक़ आर्मी एविएशन कोर से है। काफ़ी बच्चों ने मुझसे जो है वो इंटरव्यू के बारे में पूछा। अभी रिसेंटली भी मुझे कॉल आई, उसने अपना बायोडाटा फॉर्म भी मेरे साथ शेयर किया और कहा कि जी इंटरव्यू में क्या इसी से पूछा जाता है। जी हाँ, 60% आप समझ लें इंटरव्यू में से आपके बायोडाटा में से ही पूछा जाता है कि आपने बायोडाटा में क्या किया है। ठीक है, तो लिहाजा बायोडाटा फॉर्म फिल करने का सबसे पहला तरीका तो ये है कि जो ओरिजिनल फॉर्म जब आपको मिलता है तो आप उसकी जो है वो फ़ोटोकॉपी करवा लें। ठीक है, और उसका फ़ायदा ये है कि जब आप एक बार फ़ोटोकॉपी करा लेंगे, और बल्कि 2-3 उसकी फ़ोटोकॉपी करवा लें, और उसके बाद फिर आप जो है वो उसको मुख्तलिफ़ लोगों के साथ डिस्कस कर लें कि मैंने इसको कैसे फ़िल करना है, और वो जो फ़ोटोकॉपी वाला होगा पहले उसको फ़िल करें, ओरिजिनल को फ़िल ना करें, ताकि अगर कोई गलती होती है या कुछ होती है तो आपकी फ़ोटोकॉपी वाला जो बायोडाटा फॉर्म है उसमें हो, ओरिजिनल में ना हो। और उसको भरते हुए, उसको फ़िल करते हुए बहुत ध्यान रखें, बहुत ज़्यादा, और कोशिश करें कि किसी किस्म की कोई जो है वो उसमें मिस्टेक ना हो, और ख़ास तौर पे कोई गलत बयानी वाली बात ना लिखी हो कि जो चीज़ नहीं है और आप बूस्टिंग के लिए या किसी और मकसद के लिए वो लिख दें और बाद में जो है वो चीज़ रिवील्ड हो, कि पता चले कि ये जो चीज़ इसने लिखी है वो एक्चुअली में मौजूद नहीं है ऑन ग्राउंड। जैसे कि आपके वालिद साहब की कोई सैलरी हो गई, आपने एक्सजरेट कर कर जो है वो सैलरी ज़्यादा बता दी, या उनकी प्रोफेशनल से रिलेटेड है, उनका जो फॉर एग्ज़ाम्पल वो कहीं लो क्लास उसमें काम कर रहे हैं और आप जो है वो शर्मिंदगी के बायस या किसी भी वजह से वो आप ना बताएं और आप जो है वो छुपाएं, तो ये चीज़ें जो हैं वो एक्सेप्टेबल नहीं है। आपको जो है एग्जैक्टली वही चीज़ बतानी होती है, और जो आपके वालिद साहब की और वालदा की अगर इनकम है तो आप उसको ही वहाँ पर शो करें और बताएं कि जी ये हमारी इनकम है। फ़ौज इन चीज़ों को नहीं देखती है। फ़ौज में हर कैटेगरी और हर क्लास के लोग आते हैं, और उसके बाद ये आपकी अपनी मेहनत होती है कि आप किस तरह आगे चलते हैं। सबसे पहले तो मैं ये ज़रूर कहना नहीं भूलूँगा कि मेरी इस वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब करें, चैनल को मेरे, और शेयर ज़रूर करें उन बच्चों के साथ, ख़ास तौर पे जो कि अभी आईएसएसबी के लिए जाने वाले हैं। तो आज जो हम बात करने वाले हैं वो है रिगार्डिंग ये इंटरव्यू के बारे में, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे हैं जो कि इंटरव्यू में जो है वो बहुत ज़्यादा ख़ाइफ़ हैं और परेशान हैं कि पता नहीं इंटरव्यू में जो है वो हमने क्या पूछेंगे क्या नहीं पूछेंगे। तो मैं आपको यही चीज़ बताने लगा हूँ। मेरा अगर आप पिछली वीडियोस भी देखें इंटरव्यू से रिलेटेड, तो उनमें ज़्यादातर चीज़ें यही मैंने आपको बताई हैं कि आप अपने बायोडाटा फॉर्म को जो है वो अच्छी तरह से अज़बर याद कर लें। आपको मालूम होना चाहिए कि आपके बायोडाटा फॉर्म में आपने क्या लिखा हुआ है, और उसके बाद जो है वो समझ लें 60% 65% वो आपके बायोडाटा फॉर्म से रिलेटेड पूछेंगे। भाई क्या करता है, वालिद साहब क्या करते हैं, उनकी इनकम क्या है, वालदा क्या करती हैं, कितने बहन भाई हैं, फ़ौज में कौन कौन है, नियरेस्ट ब्लड रिलेशंस में कौन कौन है, दूर पार के कौन है, इस तरह की चीज़ें, और फ़ौज में क्यों आना चाहते हैं, किस चीज़ से इंस्पायर्ड है, मोटिवेटेड हैं, इस तरह की जो है वो आपसे मालूमात जो है वो आपके अपने बायोडाटा से रिलेटेड जो है वो लेंगे। तो बायोडाटा फॉर्म जो है वो बहुत मैटर करता है, और आप लोगों को भी ये चाहिए कि बायोडाटा फॉर्म को सही तरह से जो है वो फिल करें। उसके बाद फिर मैंने आप लोगों को ये बताया था इंटरव्यू में, अगर आप मेरी पिछली भी वीडियो देखें, कि देखिए जनरल नॉलेज, एक अफसर आप जा रहे हैं उसमें इदारे में, एक बड़े ज़बरदस्त किस्म के इदारे में, तो आपको अपनी जो सराउंडिंग्स और करंट अफेयर्स का मालूम होना चाहिए कि इस वक्त क्या हो रहा है। आपको पता है कि इस वक्त रीसेंट इशू हमारा किस चीज़ का उठा है। हमारा इस वक्त ईरान के साथ जो है वो जो स्ट्राइक, हमने जो वहाँ पर सर्जिकल स्ट्राइक की है, और ईरान ने इससे पहले जो एग्रेशन करने की कोशिश की है, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो वहाँ पर डिस्कस होंगी, आपसे पूछी भी जा सकती हैं ये। ठीक है, ख़ास तौर पे आईएसएसबी में कि जी क्या इशू था, क्या नहीं हुआ, सारा करंट अफेयर्स में है ये। तो आप लोगों को इनके बारे में, इसके बैकग्राउंड के बारे में मालूम होना चाहिए। कश्मीर का इशू है, कहाँ तक पहुँचा, क्या चल रहा है, फ़लस्तीन और गज़ा का मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ कि आप लोगों को उसके बारे में थॉरो एक नॉलेज ज़रूर होना चाहिए। और बाकी मैंने आप लोगों को बताया हुआ है, अगर आप मेरी पिछली भी वीडियोस देखें, कि जो ड्रेसिंग है वो देखें, फ़र्स्ट इम्प्रेशन इज़ द लास्ट इम्प्रेशन। तो आपका जो पहला इम्प्रेशन है जिसमें आपकी ड्रेसिंग होगी, हेयर कट होगी, हाँ बियर्ड की भी ड्रेसिंग, जी मैंने ऐसे ही बस दाढ़ी छोड़ी हुई है और मैं चला जाऊंगा, जी मैंने सुन्नत रखी। यार ये ऐसे नहीं होती सुन्नत, ठीक है ना। मैंने जिस वक्त किसी से भी बात की थी, मुझे कहा था, तो मैंने कहा था यार दाढ़ी तो अबू जहल की भी थी,
ٹھیک ہے. اور داڑھی تو ایک زمانے سے چلی آ رہی ہے, حضرت آدم سے لے کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم, اور اس کے بعد بھی لوگ داڑھی رکھتے رہے ہیں. داڑھی کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں انہوں نے پہلے رکھی تو اس سے پہلے کوئی نہیں رکھی. ہم سنت تو زیادہ اسی کو کنسیڈر کرتے ہیں نا, کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سٹارٹ کی ہو, یا عام طور پر اس پہ فوکس ان کا ہو. بھائی داڑھی رکھنا بالکل ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, میں نے بھی رکھی ہوئی ہے, لیکن ایک ترتیب کی رکھی ہوئی ہے, ٹھیک ہے نا. ہاں, کوئی فیشن داڑھی یہ وہ نہیں رکھی ہوئی, ہم نے بھی اسی کو سوچ کے رکھی ہے. اور بیسیکلی داڑھی کا مین مقصد کیا ہے, وہ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہوا ہے کہ جی آپ کا میل اور فیمیل کا ڈفرنس, جو ظاہری ڈفرنس ہے وہ اس داڑھی سے شو ہوتا ہے. مرد کو داڑھی آتی ہے, عورت کو نہیں آتی. ان جنرل میں اگر آپ بات کریں تو یہ والی بات ہے جس کی وجہ سے میں آپ لوگوں کو یہ بتا رہا ہوں کہ آپ بالکل رکھیں داڑھی. اگر رکھ کے جانا چاہتے ہیں بھائی کوئی پابندی نہیں ہے, لیکن وہ داڑھی کو جھاڑی میں نہ تبدیل کریں, ٹھیک ہے. اس کو داڑھی ہی رہنے دیں, اور اس کو جو ہے وہ تھوڑا سا ڈریس کر کے, تھوڑا سا خط شت بنا کے, تھوڑا سا جو آپ کے چہرے پہ سوٹ کرے. ایسے ہی بس چھوڑ نہیں دینی ہے بکھرتے ہوئے کہ ادھر جا رہی ہے تو ادھر جا رہی ہے تو پرواہ کوئی نہیں, ایسے نہیں ہوتا ہے, ٹھیک ہے. وہ آپ کا امپریشن جو ہے وہ اچھا نہیں پڑتا. اور پھر دوسرا جو ہے وہ بندہ بہت زیادہ فنیٹک نظر آتا ہے اس میں. تو فنیٹک نہیں ہونا ہے اپنے کسی بھی ریلیجن میں, سیکٹ میں, یا اپنے قبائلی اس میں, یا لینگویج میں. نہیں, یہ فوج ان چیزوں کو پسند نہیں کرتی, اور نہ وہ اس طرح کے لوگوں کو ایکسیپٹ کرتی ہے. تو انٹرویو میں آپ نے اس طرح کا کوئی جو ہے وہ شو نہیں کرنا ہے کہ جی آپ بہت زیادہ جو ہے وہ تعصبی ہیں, ٹھیک ہے نا. وہ بالکل بھی نہیں. آپ کسی بھی چیز میں تعصب شو کریں گے, فوج آپ کو نہیں رکھے گی, وہ آپ کو نکال دے گی. تو اس چیز کا ذرا خیال رکھیں, ٹھیک ہے. باقی میں نے آپ کو ڈریسنگ کا پہلے بھی بتایا, اور ابھی بھی بتا رہا ہوں کہ ڈریس ہمیشہ وہ پہنے جو آپ پہ سوٹ کرے. نارملی جو ہے وہ ویسٹرن ڈریس کو جو ہے وہ اپریشیٹ کیا جاتا ہے فوج میں. ٹائی, سوٹ, پینٹ, اچھے ڈریسنگ کوٹ, اور اس کے علاوہ جوتے, شو شائن اچھے قسم کے پالش ہوئے ہوں. کوشش کریں کہ لیسز والے جو ہے نا, اور وہ ٹو والے جو ہیں وہ شوز پہنیں. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ اچھی آپ نے جو ہے وہ ڈریسنگ کی ہو, اور اچھا خط بنایا ہو. اگر شیو کرتے ہیں تو شیو اچھی ہو سکے, فریش جو ہے وہ شیو کی ہو. تو یہ چیزیں آپ کی بہت میٹر کرتی ہیں, اور یہ امپریشن اگلوں پر بھی اچھا جاتا ہے. اور اس کے علاوہ باقی میں نے آپ کو چیزیں کرنٹ افیئرس کے بارے میں پہلے بھی بتائی تھی, اور ابھی بھی وہ بتا رہا ہوں کہ دیکھیں آپ وہاں پر جا رہے ہیں اور بالکل جو ہے وہ بلینک ہو کر جا رہے ہیں کہ جی مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے, میں تو بڑا پڑھتا رہا ہوں, میں تو جی بس اپنی اسٹڈیز. وہ اس طرح نہیں ہوتا ہے. آپ کو سوشل ہونا پڑتا ہے, آپ کو معلوم ہونا چاہیے کیا ہے. اگر آپ نے کوئی بکس پڑھی ہیں تو اس کے آتھر کے بارے میں آپ کو پتہ ہونا چاہیے, اور اس کی کتنی پبلیکیشنز ہوئی ہوئی ہیں, اور ایون کتاب کی وہ قیمت بھی آپ سے پوچھ سکتے ہیں کہ اچھا جی آپ نے وہ بک پڑھی ہے وہ کتنے کی تھی, تو آپ کو اس کی قیمت کا بھی پتہ ہونا چاہیے. تو اور اس کے علاوہ اگر وہ آپ سے کوئی انالیسس بھی پوچھ سکتے ہیں کہ جی آپ نے اس کتاب سے کیا سیکھا. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ میٹر کرتی ہیں. تو بیک گراؤنڈ میں آپ دیکھ رہے ہیں فوگ ہے, لاہور ہے وہ ہم ہیں. تو کوئٹہ میں موسم بہت اچھا ہے. بہرحال یہ میرے سارے ویوز تھے انٹرویو کے بارے میں. اور جن بچوں نے بھی یہ انٹرویو پہلے بھی سنا ہے میں نے ان کو, اور جنہوں نے مجھے کال بھی کی ہے ان کو میں نے یہی کہا ہے کہ اپنے بیک گراؤنڈ کو, اپنے بایو ڈیٹا فارم کو اچھی طرح سے یاد کر لو, اس کو سمجھ لو, اس کو رٹا لگا لو کہ جی میں نے بایو ڈیٹا فارم میں جو لکھا ہے وہ آپ سے اسی کے گرد زیادہ تر پوچھے گا. تو آپ کو اس کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے, اور اس میں کسی قسم کی کوئی فیک انٹری نہیں کرنی ہے. باقی چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں. ہاں, کمپیریزن جو ہے وہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا تینوں فورسز کا, وہ ضرور اپنے پاس جو ہے وہ آپ رکھیں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ فلاں اسٹرکچر رینک کا جو ہے وہ نیوی اور ایئر فورس میں کس کے ایکولنٹ ہے. اور باقی انٹرویو کے بارے میں جو ہے وہ میں نے آپ کو پہلے بھی, آپ میری ویڈیو دیکھ لیں تو آپ لوگوں کو کافی ڈیٹیلز میں نے وہ بتائی ہوئی ہیں. تو آئی ایم ویری مچ کانفیڈنٹ کہ آپ کو جو ہے وہ انشاءاللہ ہو جائے گا. اور انشاءاللہ جو بچے انٹرویو زیادہ اچھا دے دیتے ہیں, کیونکہ وہ آپ کا 1 to 1 اگلوں کے ساتھ جو ہے وہ میٹنگ ہوتی ہے فیس ٹو فیس, تو وہ ڈیفینیٹلی میٹر بہت زیادہ کرتی ہے. اور انٹرویو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ اگر سائیکالوجیکل ٹیسٹ والے کو کوئی ایشو ہے, کوئی اس کو ہے, تو وہ ضرور آ کے بیٹھتا ہے, لیکن آپ کو اس کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. آپ کو چاہیے کہ آپ جو ہے وہ فوکس کریں اپنے انٹرویو پہ. اینڈ دیٹس آل. تھینک یو.